बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बुशरा सदीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। पिछले चंद दिनों से मैं अपना व्लॉग नहीं कर सकी कुछ निजी मसरूफियात की बिना पर, लेकिन उन सब का बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने मुझे अपनी दुआओं में याद रखा, जो मेरे लिए फिक्रमंद हुए और मुझे मैसेजेस किए। अगर हम आज की डेवलपमेंट्स की बात करें तो कुछ बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स थी। एक, इमरान खान नैब में पेश हुए थे आज और तहकीकात का हिस्सा बने, और काफी देर तहकीकात खत्म होने के बावजूद भी नैब के अंदर उनको बिठाया रखा गया और फाइनली काफी घंटों के बाद उनको जाने की इजाजत मिल गई। दूसरी तरफ जी, सुप्रीम कोर्ट पे केस लगा हुआ था इलेक्शन कमीशन की नजरसानी अपील का, जो कि फिर से मुलतवी हो गई है और फिर से उसकी कल समाअत होगी। अब देखते हैं कि क्या होता है। ये ट्रक की बत्ती है या इस पर कोई कंक्रीट डिसीजन भी आएगा, कोई बताया जाएगा कि आइन के मुताबिक आइन क्या कहता है और इस मुल्क में क्या हो रहा है। क्योंकि अगर हम पीडीएम की जमातों की बात करें या पीडीएम हुकूमत की बात करें तो इसने फस्तायत को अरूज में है और साथ में इसने आइन और कानून को अपनी जो है रद्दी की टोकरी में डाल रखा है। चाहे वो इलेक्शन करवाने का हो, चाहे वो इमरान रियाज की बाजियाबी की बात हो, चाहे कोई भी पीटीआई के वर्कर जिनकी जमानत होती है, जिनको बाहर फिर जमानत होने के बाद बाहर से पकड़ लिया जाता है, इन्होंने कानून के हर फैसले को रद्दी की टोकरी में डाला है। उनके नजदीक अगर इज्जत है तो उनकी है कि जिसकी वजह से उन्होंने तौहीन पार्लियामेंट का बिल भी लिया है, लेकिन कानून की, आइन की कोई इज्जत, कोई वकार नहीं है। उनकी पूरी कोशिश है कि किसी तरह पीटीआई को दबा दिया जाए, पीटीआई को पाकिस्तान की पॉलिटिकल सिनेरियो से आउट कर दिया जाए। इसी तरह अगर हम 9 मई के वाकयात को देखें और नजरसानी करें और अगर हम उसके आउटकम को देखें, क्योंकि कैसे हुआ, क्या हुआ, किस तरह हुआ, कौन इन्वॉल्व था, इसमें बहुत सारी डिस्कशंस हुए, लेकिन देखेंगे जो भी इसका आउटकम है उसका फायदा किसको हो रहा है। मरियम बीबी जो कहती थी कि जी इमरान खान की जमात को, पीटीआई को कलअदम और दहशतगर्द तंजीम करार दे देना चाहिए, तो असल में तो जो उनकी बात थी, जो आउटकम है वो तो उनको बेनिफिट कर रहा है ना। आप देखें इसमें बेनिफिशियरी कौन, इसमें बेनिफिशियरी पूरी की पूरी पीडीएम है। तमाम फायदा पीडीएम को जा रहा है, क्योंकि इलेक्शन से किसको डर लग रहा था? पीडीएम को। इलेक्शन में किसने जाना था? पीडीएम को। इलेक्शन में अगर जाते तो किसकी मौत होती? पीडीएम की। तो उनका क्या था कि किसी तरह या तो इलेक्शन ही ना हो, और अगर इलेक्शन होते हैं तो किसी तरह पीटीआई को एलिमिनेट कर दिया जाए, पीटीआई को खत्म कर दिया जाए, पीटीआई को इस काबिल ही ना छोड़ा जाए कि वो इलेक्शन में पार्टिसिपेट करे। अब चलो अगर हम ये सपोज करते हैं कि आप जो है वो पीटीआई को निकाल देती हो पॉलिटिकल सिनेरियो से पाकिस्तान के, तो और अगर इलेक्शन में जाती हो तो फिर इलेक्शन किसके साथ पीडीएम की जमातें लड़ेंगी? मतलब हु वर्सेस हु। मतलब पीडीएम जिसमें पीपल्स पार्टी है, पीएमएलएन है, मौलाना फजल रहमान है और बाकी भी जो भी छोटी मोटी जमातें, अगर वो इलेक्शन में उतरती हैं तो वो लोगों के पास जाकर क्या कहेंगी? मतलब एक दूसरे के खिलाफ तो अब वो बात ही नहीं कर सकती। अब तो ये सब आपस में भाई भाई हैं, ठीक है। ये सब किसी का बाप बन गया, कोई किसी की बेटी बन गई है, कोई किसी का चाचा बना हुआ है, तो ये सब तो अब भाई भाई बन चुके। तो फिर ये आपस में किस तरह लड़ेंगे, किस तरह इलेक्शन में जाएंगे? तो उनके लिए तो इलेक्शन की अब जरूरत ही नहीं रहेगी। पीटीआई एलिमिनेट हो गई, ये सब पावर शेयरिंग करके इस हुकूमत में, इस मुल्क में मुसल्लत रहेंगे। तो अगर आप देखा जाए तो इस निजाम से डेमोक्रेसी तो अब खत्म हो चुकी है ना, क्योंकि अब इन्होंने कैरी ऑन करना है, क्योंकि अब इलेक्शन में इनको जाने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि मुकाबला किससे करेंगे? अब तो कोई मुकाबिल जमात ही नहीं है। अब ये सब है, अब ये सब मिलकर इस मुल्क में काबिज रहेंगे और इस मुल्क से जमहूरियत का नामो निशान मिट जाएगा और ये जिसे कहते हैं ना अथॉरिटेटिव एक रिजीम आ जाएगी, जिसमें ये सब अशराफिया, ये एलिट क्लास मिलकर इस मुल्क में, जो कि 75 साल से रूल कर रहे हैं, अभी भी रूल करते रहेंगे। अब वो कलाम आजाद ने पेशन गोई की थी कि जब पाकिस्तान बनने से पहले कि अगर पाकिस्तान बन गया ना तो इसकी अशराफिया ही इनके पाकिस्तानी लोगों को, जो आम शहरी है ना, उसको खा जाएगी, उसको तबाह बर्बाद कर देगी। और आज देख रहे हैं कि किस तरह ये दो खानदानों ने इस मुल्क को यकमाल बनाया हुआ है, अपने मकासद के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन क्या वो वोटर को डरा पाएंगे? वोटर को वो चुप करवा सकते हैं, लेकिन जिस दिन वोटर जो होता है, आप उसके बंदे तोड़ सकते हो। आपने इमरान खान के बंदे तोड़ दिए, इमरान खान की तमाम टॉप लीडरशिप जेल में मौजूद है, लेकिन आप मुझे ये बताइए कि क्या वोटर जो कि इमरान खान का जो सपोर्टर है, जो वोटर है, वो डर गया है? मतलब उसके दिल में जो एक तूफान बरपा है वो अगर फटेगा तो पीडीएम तो उसके सामने कुछ भी नहीं रहेगी। तो आप लोग ने जो खौफो हरास की अभी फजा कायम की हुई है, आपको लगता है कि इससे आप लोगों के दिलों में मोहब्बत पैदा कर सकते हो? डेमोक्रेसी हमेशा से बहुत सी बड़ी फ्रेजाइल सी होती है, वो मतलब अगर उसको फॉर ग्रांटेड ले लिया जाए ना, तो
ہم ہار جاتے ہیں. اور شاید پاکستانی قوم نے آزادی تھی جو ہمیں ملی تھی 1947 نے، اس کو فار گرانٹیڈ لے لیا اور اس کو امپروو کرنے کے لیے ہم نے کوئی جد و جہد نہیں کی. ہم خواب غفلت میں جسے کہتے ہیں اسی طرح ہم خواب غفلت میں رہے، اور اب جب جاگے ہیں تو شاید بہت دیر ہو چکی ہے ہمارے لیے. جس طرح ہماری بیوروکریسی، جس طرح ہماری پولیس ہماری ہی بندوں پر ظلم کرتی ہے، تو آپ نے ایک فریز ہے بینالٹی آف ایول، یہ ہٹلر کے لیے ہنا ایڈورڈ تھی، آرنٹ تھی، انہوں نے یہ ٹرم یوز کی تھی ٹو ڈسکرائب کہ کس طرح بیوروکریسی جو ہے وہ کتنی ایفیشینٹلی اور ہارٹ لیسلی ہٹلر کے سپورٹ کرتی ہے. اسی طرح جو ہماری آج کی بیوروکریسی اسپیشل ریفرنس ٹو پولیس، وہ کس طرح پی ڈی ایم کو سپورٹ دے رہی ہے، جس طرح وہ ان کے ہر ایکٹ میں ان کا ساتھ دے رہی ہے، کس طرح پکڑ دھکڑ کر رہی ہے. یہ اس ملک کو کس طرف لے کر جانا چاہ رہے ہیں. انہیں لگتا ہے کہ یہ اپنے گول میں کامیاب ہو گئے، کیونکہ ان کا بیسک گول تو پی ٹی آئی کو ایلیمنیٹ کرنا تھا نا. پی ٹی آئی کو انہوں نے کہا کہ عمران خان کو تو ایلیمنیٹ کرنے کی کوشش کی، ہو نہیں سکتا تو اس کے بندوں کو توڑ دو. انہوں نے اس کے بندے بھی توڑ دیے. اب دیکھتے ہیں شاہ محمود قریشی اور شیریں مزاری کیا اپنی پریس کانفرنس میں کرتی ہیں. لیکن جتنا بھی سینیریو بن رہا ہے اس میں آپ پاکستان کو صرف تباہی کی طرف لے کر جا رہے ہو، کیونکہ آج آپ کی بجٹ میٹنگ بھی تھی جس میں کہا گیا کہ ہم بڑا فرینڈلی، پبلک فرینڈلی اور بزنس فرینڈلی بجٹ دیں گے. لیکن مجھے بتائیں کہ جہاں آپ کی ڈالر کی جو ہے ریٹ اوپر کے اوپر ہی چلے جا رہے ہیں، جہاں پہ آپ جو ہے صحت کارڈ پہ کٹ لگا رہے ہو، مطلب آپ ہیلتھ سیکٹر پہ کٹ لگا رہے ہو، آپ ایجوکیشن سیکٹر پہ کٹ لگا رہے ہو، آپ کی ساری ڈیولپمنٹ سڑکیں بنانے میں آپ کو لگتا ہے صرف سڑک بنا دو تو جی ملک ترقی کرتا ہے، چاہے بے شک آپ کے پاس تعلیم ہو نہ ہو، بے شک آپ کے پاس صحت ہو نہ ہو. اور میرے خیال سے یہ جو حکومت ہوتی ہے نا، جو فیسسٹ گورنمنٹ ہوتی ہے، وہ کبھی تعلیم کی طرف جاتی بھی نہیں ہے، کیونکہ وہ کوالٹی ایجوکیشن دینے کے حق میں نہیں ہوتی. وہ جو ہے اس ملک میں تعلیم دے کر کنزیومر تو کریٹ کرنا چاہتی ہے، لیکن سٹیزنز کریٹ کرنا نہیں چاہتی. ایک سینسیبل، باشعور اور جسے حقائق سے آگاہ شہری وہ تیار کرنا نہیں چاہتی، کیونکہ یہ ان کے اوپر الٹا پڑ جائے گی. یہ لوگ پوری کوشش کر رہے ہیں پی ٹی آئی کو دبانے کی، لیکن اگر ہم دیکھا جائے تو انٹرنیشنل میڈیا ہو اس میں پوری گونج ہے. آج پھر الجزیرہ نے پوری جو نیب میں پیشی ہوئی ہے عمران خان کی، اس کے بارے میں پوری کوریج دی ہے. تو عمران خان کی گونج تو آپ لوگوں کو چپ کروا رہے ہیں اور ابھر جاتے ہیں. مطلب جتنا آپ لوگوں کو دبانے کی کوشش کر رہے ہیں اتنا ابھر کے لوگ آ رہے ہیں. اب 25 مئی کو چھٹی بھی دے دی گئی ہے. میرا سوال صرف یہ ہے کہ اس ملک میں اینٹ پتھر سے بنی عمارتوں کو بہت مقدس سمجھا جاتا ہے، لیکن خواب دیکھنے والی آنکھوں کی کوئی ویلیو نہیں ہے. وہ 20-20 سال کے جوان جو کہ ان واقعات میں موت کے گھاٹ اتار دیے گئے، جن کی خواب دیکھنے والی آنکھیں ہمیشہ کے لیے بند کر دی گئی ہیں، ان کے موت کی تحقیقات نہیں کرنی چاہیے؟ کیا ان کی وہ کس طرح مرے ہیں، یہ 25 لوگوں کی جو موت ہوئی ہے اس پر کوئی تحقیقات نہیں ہونی چاہیے؟ مسجد سے مقدس تو کوئی جگہ نہیں ہے نا. تو مسجد میں دھماکہ ہو گیا، کیا ہم نے اس طرح ریئیکٹ کیا؟ نہیں ریئیکٹ کیا. اس طرح ہم نے پکڑ دھکڑ کی، اس طرح جو دہشت گرد تھے ان کو اس طرح پکڑا دھکڑا، لیکن وہ ایک مقدس جو عمارت تھی کور کمانڈر کی، اس کے لیے بہت ساری کوششیں کی جا رہی ہیں، بہت ساری آوازیں اٹھائی جا رہی ہیں، لیکن انسانی جان کے لیے کب اور کون آواز اٹھائے گا؟ یہاں پہ میڈیا ہے، عمران ریاض صاحب کے لیے سب خاموش ہے. اچھا مجھے حیرت نہیں ہو رہی کہ لوگ عمران ریاض کے لیے آواز نہیں اٹھا رہے. اس کی وجہ یہ کہ ان لوگوں نے تو ارشد شریف کے مرنے پر آواز نہیں اٹھائی تھی، تو وہ عمران ریاض کے لیے کیا آواز اٹھائیں گے؟ یہ سب ایک نیریٹو پہ، ایک اسکرپٹ پہ کام کریں، ہارٹ لیسلی کام کریں. میں نے کہا تھا یہ جو ٹرم تھی نا آپ کی بینالٹی آف ایول، یہ وہی سب چیزیں چل رہی ہیں کہ مطلب یہ سب ہارٹ لیس ہیں. یہ حکومت کے ساتھ، اس وسطائی حکومت کے ساتھ اس کو سپورٹ کر رہے ہیں، ان کے نیریٹو کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو آپ بھول جائیں کہ یہ انسانی حقوق کے لیے آواز اٹھائیں گے.